अस्सलाम वालेकुम नाजरीन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा अर्तुगरुल गाजी के सीज़न 4 की एपिसोड नंबर 9 के बारे में। उम्मीद करता हूँ आप दोस्तों को आज का एपिसोड ज़रूर पसंद आएगा, तो चलिए शुरू करते हैं। नाजरीन, जैसा कि आपने पिछले एपिसोड में देखा होगा कि तुर्गुत जो कि हानली बाजार के बेचने के बिल्कुल हक में नहीं होता और कहता है कि कल तक ये जिरगा मुलतवी कर दें और ख़ुद चौदार कबीले की तरफ निकल पड़ता है। और आज के इस एपिसोड में इधर चौदार कबीले के मरकजी खेमे में जहाँ बहादुर साहब ने कोपैक के लिए दस्तरख्वान सजाया हुआ होता है कि इसी दौरान असलहान आ जाती है और ये सब कुछ देखकर आग बगोला हो जाती है और कहती है कि आप लोग मेरे खेमे में क्या कर रहे हैं। तो बहादुर कहता है कि अमीर हजरत दौरे पर आ रहे हैं, मैंने उनके लिए ये सब कुछ किया है। तो असलहान कहती है कि मैं इस कबीले की सरदार हूँ, मुझे क्यों नहीं बताया गया, अगर दावत की तैयारी करनी थी तो ये सब कुछ मुझे करना चाहिए था। तो बहादुर कहता है कि तुम एक खातून हो और मैं एक सरदार हूँ और अब से ये मेरा भी खेमा है। तो असलहान गुस्से के आलम में कहती है कि ये कमीनेपन की इंतहा आपने कहाँ से सीखी है। इतने में एक सिपाही आकर कोपैक के आने की इतला देता है और इधर जंगल में कमांडर आरिस अपने सिपाहियों के हमरा पहुंच जाता है सिमको के गार में और अपने सिपाहियों को एतराफ में फैलने का हुक्म देता है और खुद एक जानिब से एंथियूस और उसके सिपाहियों पर नजर रखता है। इधर एंथियूस एक सिपाही को खत देकर कहता है कि कराजैसर किले जाकर ये खत मारिया को दो और उसे कहो कि इस बार ये खत आरिस के तख्त के साथ लगाए, इस तरह आरिस को पता चलेगा कि हम कितने संजीदा हैं और फिर हम उससे अपने सिक्कों का मुतालबा करेंगे। इतने में आरिस एंथियूस के सर पर तलवार लेकर पहुंच जाता है। आरिस को देखकर एंथियूस भाग जाता है और उसके सिपाही आरिस के हत्थे चढ़ जाते हैं। आरिस और उसके सिपाही उनका काम तमाम करने के बाद एंथियूस को भी पकड़ लेते हैं। तो आरिस उससे अर्तुगरुल साहब और सिमको के बारे में पूछता है। तो सिमको कहता है कि बराए मेहरबानी मुझे माफ़ कर दें, सिमको ने मुझे यहाँ इंतज़ार करने का कहा था, वो अर्तुगरुल को यहाँ लेकर आएगा। फिर आरिस अपने सिपाहियों से कहता है कि ज़रूरी इकदाम उठा लो, हम यहाँ उनका इंतज़ार करेंगे और फिर फ़ौरन एंथियूस की गर्दन को तोड़कर उसे ज़मीन पर फेंक देता है। इतने में एक कमांडर आकर कहता है कि जनाब गार के अंदर एक आदमी लोहे की जंजीरों से जकड़ा हुआ है। ये सुनकर आरिस और ये कमांडर गार के अंदर चले जाते हैं और इधर जंगल में अर्तुगरुल साहब और बाकी गुलाम जंजीरों में जकड़े हुए चल रहे होते हैं। इतने में सामने से 3 निकाब पोश आ रहे होते हैं। तो सिमको उन्हें देखकर अपने सिपाहियों से कहता है कि ये देखो मेरे पास नए गुलाम खुद अपने पाँव पर चलकर आए हैं और फिर कहता है कि जाओ उन्हें घेर लो। ये सुनकर वो तीनों आदमी अपना निकाब हटा लेते हैं और अपनी तलवारें निकाल कर तैयार खड़े हो जाते हैं। उन्हें देखकर सिमको और उसके सिपाही भी सहम जाते हैं और दूसरी तरफ आरिस और उसका कमांडर गार में पहुंच जाते हैं जहां एक कैदी जंजीरों से जकड़ा हुआ होता है। तो आरिस उससे कहता है कि तुम मारिया के भाई हो। तो वो कहता है कि जी मारिया मेरी बहन है, क्या वो ठीक है। तो आरिस फौरन अपना खंजर निकाल कर उसकी गर्दन काट देता है और फिर अपने कमांडर को कहता है कि मारिया को यहाँ लेकर आओ। और दूसरी तरफ सिमको के सिपाही और उन निकाब पोश आदमियों के दरमियान एक जंगी मैदान बन जाता है। जैसे जैसे सिपाही नजदीक आते हैं उनका काम तमाम होता जाता है। सिमको ये समझता है कि ये मेरे सिपाहियों से डर जाएंगे, मगर ये तीनों सिपाही उन पर कहर बनकर टूट पड़ते हैं और फिर एक सिपाही अपनी तलवार का रुख अर्तुगरुल साहब की तरफ मोड़ देता है। और इधर चौदार कबीले में कोपैक और बहादुर खाना खा रहे होते हैं, पास ही असलहान भी बैठी होती है। तो बहादुर कोपैक को कहता है कि आज के बाद मैं मरकजी खेमे में आपके लिए और भी शाहाना खाने पेश करूंगा। तो कोपैक ये सुनकर खुश हो जाता है और असलहान से कहता है कि बहादुर साहब का बाकी कबीला भी जल्द यहाँ पहुंच जाएगा और फिर उससे पूछता है कि आप सरदार के इंतखाबात के लिए जिरगा कब बुला रही हैं। तो असलहान कहती है कि मैं इस बारे में बाकी सरदारों से बातचीत करूंगी, अगर वो इस मामले में रजामंद हुए तो जिरगा बुलाने के लिए जो कुछ हुआ वो मैं करूंगी। तो कोपैक कहता है कि बहादुर साहब अब यहाँ मुकम्मल तौर पर रहने आए हैं, ये सुल्तान का हुक्म है। तो असलहान कहती है कि हमें सुल्तान के हुक्म का एहतराम करना है, लेकिन अर्तुगरुल साहब और अलियार साहब की आखिरी ख्वाहिशात पर अमल करना भी हम पर फ़र्ज़ है। हम अपनी रियासत की बेहतर खिदमत के लिए कई कबीले वालों से मुत्तहिद रहेंगे। उनकी आखिरी ख्वाहिश को मद्देनज़र रखते हुए मेरा सरदारी से हटने का कोई इरादा नहीं है। और फिर कहती है कि ना तो कई कबीला हिजरत करेगा और ना ही हानली बाजार बहादुर साहब को फ़रोख्त होगा। इनकी यही बातें चलती रहती हैं कि इसी दौरान एक सिपाही आकर कहता है कि सिपा सालार तुर्गुत आए हैं और वो आपकी इजाज़त से अंदर आना चाहते हैं। तो असलहान कहती है कि उसको अंदर आने दो। इसके बाद तुर्गुत अंदर आ जाता है। तुर्गुत को देखकर बहादुर और कोपैक उसे खा जाने वाली नज़रों से देख रहे होते हैं। और दूसरी तरफ जंगल में जैसे ही सिपाही अपनी तलवार अर्तुगरुल साहब की तरफ लाता है तो अर्तुगरुल साहब उसे पकड़कर लातों और मुक्कों से मारना शुरू कर देते हैं और फिर जंजीरों में अपने बंधे हुए हाथों को एक झटके से खोल देते हैं और बाकी गुलाम भी अपना दिफा कर रहे होते हैं। इसी दौरान एक निकाब पोश अर्तुगरुल साहब पर वार करता है, मगर उसका इरादा उनको मारने का नहीं होता बल्कि उनके पाँव में लगी जंजीर को तोड़ने का होता है। अर्तुगरुल साहब अपने आप को बचाते हैं और फिर फौरन अपनी तलवार उसकी तरफ तान लेते हैं। और इधर चौदार कबीले में तुर्गुत कोपैक से बातें करने में लगा होता है कि सरहद पर हमने चौदार कबीले के सिपाहियों के साथ मिलकर अपने दुश्मनों को शिकस्त दी है और अब हम अपनी इन जमीनों में भी उन गद्दारों को आने नहीं देंगे। और फिर असलहान को कहता है कि हमने शहीदों की तलवारें और आपके सिपाही आप लोगों के हवाले कर दिए हैं और मजीद ये कहता है कि असलहान मैं किसी मुनासिब वक्त में आपसे बात करूंगा। ये सुनकर असलहान भी उसके साथ जाने लगती है तो बहादुर फौरन उसे रोक लेता है और कहता है कि तुम इस कबीले से ताल्लुक़ रखती हो और कई कबीले की महफिल में जाना छोड़ दो। मगर
اسلحان بھی ان کی ہر بات کا انکار کرتی ہے، تو بہادر اسلحان کو مارنے کے لیے آگے بڑھتا ہے مگر ترگت اس کو روک لیتا ہے۔ اور ادھر جنگل میں ارطغرل صاحب نے اس نقاب پوش پر اپنی تلوار تانی ہوئی ہوتی ہے اور کہتے ہیں کہ تم مجھ سے کیا چاہتے ہو جوان۔ پھر ارطغرل صاحب کے پوچھنے پر اسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ تو سلطان کی طرف سے بھیجا ہوا جاسوس ہے۔ ارطغرل صاحب یہ سن کر بہت زیادہ خوش ہو جاتے ہیں اور پھر سے ان پر ٹوٹ پڑتے ہیں، بہت ہی کمال کی تلوار بازی کرتے ہیں۔ اور ادھر چودار قبیلے میں ترگت نے بہادر کو روکا ہوا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ کیا ایک خاتون جو قبیلے کی سردار ہو، کیا اس کے ساتھ اس طرح پیش آنا چاہیے؟ یہ سن کر بہادر اور بھی زیادہ غصے میں ہو جاتا ہے اور جھٹ سے اپنا خنجر نکال کر اس کے اندر پیوست کر دیتا ہے۔ پاس کھڑی اسلحان کی تو چیخیں ہی نکل جاتی ہیں۔ اسی دوران بہادر کا بیٹا سانچار بھی خیمے میں داخل ہو جاتا ہے، جو یہ سب کچھ دیکھ کر دنگ رہ جاتا ہے۔ اور ادھر جنگل میں ارطغرل صاحب ان نقاب پوش سپاہیوں کے ساتھ مل کر سمکو اور اس کے سپاہیوں کا کام تمام کرنے میں لگے ہوتے ہیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے لاشوں کا انبار لگا دیتے ہیں۔ سمکو دور سے کھڑا یہ سب کچھ دیکھ رہا ہوتا ہے اور پھر فوراً گھوڑے پر سوار ہو کر نکل جاتا ہے۔ پھر پیٹو تمام غلاموں کو رہا کرنے کے بعد ارطغرل صاحب کو کہتا ہے کہ آپ اس بزاد سمکو کے پیچھے جائیے، ہم یہاں سب کچھ سنبھال لیں گے۔ تو ارطغرل صاحب ان سے کہتے ہیں کہ آج کے بعد آپ سب آزاد ہیں، جائیے اور اپنے پیاروں سے ملیے۔ اور دوسری طرف ترگت اپنے آپ پر لگا ہوا خنجر نکال کر جھٹ سے بہادر کی گردن پر رکھ دیتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر تم ایک سردار ہو تو ایک سردار کی طرح پیش آنا سیکھو۔ اگر مجھے اس خیمے کی عزت کا خیال نہ ہوتا تو میں تمہارے اسی خنجر سے تمہیں قربان کر دیتا۔ یہ سن کر پیچھے کھڑا سانچار ترگت پر وار کرتا ہے مگر ترگت اپنی پھرتیلی دکھا کر اپنے آپ کو بچا لیتا ہے اور وہی خنجر اس کے سینے میں اتار دیتا ہے۔ تو کوپیک یہ سب دیکھ کر کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ بس یہ سب کیا ہو رہا ہے، تم سب نے اپنی حدیں پار کر دی ہیں۔ بہادر صاحب آپ اپنے بیٹے کو لے کر باہر چلے جائیں اور یہ واقعہ اس خیمے سے باہر نہیں جانا چاہیے۔ یہ سن کر بہادر صاحب اپنے بیٹے کو لے کر باہر چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد کوپیک کم بخت بھی اپنی بزدلی دکھاتا ہوا خیمے سے باہر چلا جاتا ہے اور پھر اسلحان ترگت کے زخموں کو دیکھنے لگ جاتی ہے۔ اور دوسری طرف ارطغرل صاحب اور اس کے سپاہی سمکو کا تعاقب کرنے کے لیے اپنے گھوڑے دوڑا رہے ہوتے ہیں اور ادھر غار میں کمانڈر ماریا کو اس کے بھائی کے پاس لے آتا ہے۔ ماریا اپنے بھائی پیترو کو مرا ہوا دیکھ کر رونے لگ جاتی ہے تو آرس کہتا ہے کہ تمہارے بھائی کے قاتل مر چکے ہیں، میں نے ان سب کو مار دیا ہے سوائے سمکو کے، جب وہ یہاں آ جائے تو میں اسے بھی مار دوں گا۔ تو ماریا اس سے فریادیں کرنا شروع کر دیتی ہے کہ مجھے یہاں اپنے بھائی کے ساتھ مار دیں۔ تو آرس کہتا ہے کہ تمہارے بھائی نے دھوکے کی قیمت چکا دی ہے جو تم نے مجھے دیا تھا، اور جب تک تم میری بیوی رہو گی تو اپنے آپ کو محفوظ پاؤ گی، ورنہ تمہارا حال بھی یہی ہوگا۔ یہ کہہ کر اپنے کمانڈروں سے کہتا ہے کہ ماریا کو یہاں سے لے جاؤ۔ اور ادھر چودار قبیلے میں اسلحان ترگت سے کہتی ہے کہ میدان جنگ میں آپ کو خنجر نہیں لگا مگر میرے خیمے میں آپ پر وار ہو گیا۔ تو ترگت اس سے کہتا ہے کہ میدان جنگ اصل میں باہمت جوانوں کے لیے ہوتا ہے، اور پھر دونوں کوپیک اور بہادر کی بزدلی پر باتیں کرنے لگ جاتے ہیں کہ اگر انہیں ابھی نہ روکا گیا تو اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ یہ سن کر اسلحان کہتی ہے کہ میں اتنی طاقتور نہیں کہ بہادر کو روک سکوں۔ تو ترگت کہتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ ہوں، بہادر کا خنجر چاہے میرے گوشت کو چیر دے مگر اس کا خنجر میرے دل کی ذرہ کو نہیں پھاڑ سکتا، اور مزید یہ کہتا ہے کہ جب تک میرے جسم سے روح پروان نہیں کر جاتی تب تک میں آپ کو نہیں چھوڑوں گا۔ اور پاس ہی خیمے میں کاراجا سانچار کے زخم پر پٹی لگا رہی ہوتی ہے اور ساتھ بیٹھا بہادر پھر سے بونگیاں مارنے میں لگ جاتا ہے۔ تو سانچار کہتا ہے کہ میں ترگت کو نہیں چھوڑوں گا، اس نے میرے ساتھ جو کیا ہے اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ تو بہادر اس سے کہتا ہے کہ جب تک میں نہ کہوں تم اپنے غصے پر قابو رکھو گے، جب وقت آئے گا تو میں ان سے خود حساب لوں گا۔ اور باہر ترگت مرکزی خیمے سے باہر آ جاتا ہے تو دیکھتا ہے کہ باہر صاحب اپنے پیاروں سے مل رہے ہوتے ہیں کہ اسی دوران ایک بار پھر سانچار ترگت کے سامنے آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ تم نے میرے ساتھ جو کیا اسے بھولنا مت کہ تم ہمارے ہاتھوں سے بچ جاؤ گے۔ تو ترگت کہتا ہے کہ کیا تمہارے بابا کے منہ میں مجھے جواب دینے کے لیے زبان نہیں تھی کہ انہوں نے تمہیں بھیج دیا؟ یہ کہہ کر ترگت جانے لگتا ہے تو سانچار اس پر وار کر دیتا ہے اور پھر اگلے ہی لمحے میں ترگت کا گھونسا کھا کر ادھر جا کر گرتا ہے اور اٹھ کر اس پر دوبارہ وار کرتا ہے مگر ترگت اس کی خوب دھلائی کرتا ہے۔ تو ناظرین یہاں پر آج کے اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ دوستوں کو آج کا ایپیسوڈ ضرور پسند آیا ہوگا۔ اپنی قیمتی رائے ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور دیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔